मौजूद खवातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मैं कंसल्टेंट होम्योपैथिक फिजिशियन डॉक्टर आसिफ अजीज अंसारी, डिस्ट्रिक्ट माइक्रोस्कोपिस्ट, महकमा सेहत मुल्तान पंजाब पाकिस्तान, ऑनरी लेक्चरर एम्स पैरामेडिकल कॉलेज मुल्तान पंजाब पाकिस्तान, रजिस्टर्ड होम्योपैथिक प्रैक्टिशनर, नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथिक इस्लामाबाद, ज्वाइंट सेक्रेटरी MHDA एसोसिएशन मुल्तान पंजाब पाकिस्तान। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हेपेटाइटिस बी वायरस के बारे में और मैं आपको बताऊंगा कि हेपेटाइटिस बी वायरस क्या है, ये किस वजह से हो जाता है, इसकी रोकथाम के लिए आपको क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए, इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन कौन कौन सी है और मेडिसिन का तरीका इस्तेमाल क्या है। तो बगैर टाइम ज़ाया किए बढ़ते हैं आज के इस टॉपिक की तरफ। नाज़रीन, आज की इस वीडियो को समझने के लिए आपको मेरी आवाज़ सुनने के साथ साथ इन तस्वीरों पर भी गौर करना होगा, क्योंकि मैं आपको जो समझाना और बताना चाह रहा होता हूँ वो इन तस्वीरों के जरिए समझने में आपको ज़्यादा आसानी होगी। वैसे तो नाज़रीन, आपको YouTube पर हेपेटाइटिस बी वायरस के बारे में बहुत सी YouTube पर वीडियो मिलेंगी, लेकिन उन वीडियो में डॉक्टर हजरात आपको अपने क्लिनिक पर बुलाकर इलाज करने की बात करेंगे, जबकि मेरे YouTube चैनल की वीडियो पर आपको हर बीमारी के बारे में बताया जाए और उसके अंदर होम्योपैथी की उस बीमारी के मुतालिक बेहतरीन मेडिसिन का भी जिक्र किया जाएगा और उन मेडिसिन का तरीका इस्तेमाल भी आपको बताया जाएगा। क्योंकि आजकल कोई भी डॉक्टर आपको अपने नुस्खे और फार्मूले नहीं बताएगा, इसलिए वो आपको अपने क्लिनिक पर बुलाकर इलाज करने की बात करेंगे। लेकिन मेरी YouTube की वीडियो देखकर ना सिर्फ पाकिस्तान के लोग बल्कि बैरून मुमालिक में मौजूद लोग भी शफायाब हो रहे हैं और वो जब वो मुझे मैसेज करते हैं तो मुझे बहुत ज्यादा खुशी होती है। नाज़रीन, हेपेटाइटिस बी वायरस बहुत आम हो गया है, हर खानदान में किसी न किसी फर्द को हेपेटाइटिस बी जरूर है या उन्होंने हेपेटाइटिस बी वायरस का नाम जरूर सुना हुआ है। हेपेटाइटिस बी वायरस में हमारा जिगर मुतासर होता है। जिगर हमारे जिस्म में राइट साइड पर फेफड़ों के थोड़ा नीचे कदरे दाएं जानिब होता है। जिगर हमारे जिस्म का बहुत अहम अज़ू है। वैसे तो हेपेटाइटिस बी वायरस होने की बहुत सी वजूहात है, जिनमें से चंद अहम का जिक्र मैं यहाँ करूंगा। गैर महरम लड़कियों के साथ गैर महफूज जिनसी मिलाप करने से हेपेटाइटिस बी वायरस लग सकता है। अगर आपने अपने दांतों या जिस्म के किसी और हिस्से की सर्जरी करवाई हो और उस सर्जरी में इस्तेमाल होने वाले औजार डिस्पोजेबल ना हो, इस वजह से भी आपको हेपेटाइटिस बी वायरस लग सकता है। गली मोहल्लों में और मुख्तलिफ दुकानों पर बैठे हुए हजरात जो आपके नाक और कान में छेद करते हैं, उनकी निडल का डिस्पोजेबल ना होना, जिसकी वजह से आपको हेपेटाइटिस बी वायरस लग सकता है। गली सड़ी और नाकस ग़िज़ा के इस्तेमाल से भी आपको हेपेटाइटिस बी वायरस लग सकता है। पानी का फिल्टर ना होना और पानी का नाकस होना, उस वजह से भी आपको हेपेटाइटिस बी वायरस लग सकता है। हेपेटाइटिस बी वायरस में मुब्तला शख्स का टूथ ब्रश अगर एक नॉर्मल इंसान कर ले, उसको भी हेपेटाइटिस बी वायरस लगने का खदशा है। ब्लड ट्रांसफ्यूजन के दौरान अगर आपको किसी ऐसे मरीज का ब्लड लग जाए जिसको हेपेटाइटिस बी वायरस हो, तो वो आपको भी हेपेटाइटिस बी वायरस में मुब्तला कर देता है। ऐसे लोग जो खूबसूरती के लिए अपने जिस्म पर टैटू बनवाते हैं, उसमें इस्तेमाल होने वाली निडल बहुत से लोगों के जिस्म पर इस्तेमाल की जाती है। इस वजह से भी आपको हेपेटाइटिस बी वायरस हो सकता है। आप नाई की दुकान में जाते हैं, उसका उस्तरा डिस्पोजेबल ना हो, ब्लेड हालांकि उसने दूसरा ले लिया हो, लेकिन उसने अपने उस्तरे को सही तरीके से डिटॉल से स्टरलाइज ना किया हो और उस पर कोई ब्लड का जर्रा लगा हुआ हो और वो आपकी स्किन पर टच हो जाए, आपके कट लग जाए या आपके किसी दाने वाली जगह पर लग जाए, तो वो ब्लड आपके जिस्म पे चला जाता है, जिसकी वजह से भी आपको हेपेटाइटिस बी वायरस हो सकता है। इसलिए आपको बहुत ज्यादा एहतियात बरतनी होगी। अब बात करते हैं इसकी रोकथाम के लिए आपको क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए। देखें जी, हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से हर DHQ और हर THQ और हर RSC अस्पतालों में फ्री हेपेटाइटिस बी और C वैक्सीन के इंजेक्शन लगाए जाते हैं। तमाम लोग वहां से बिल्कुल फ्री में हेपेटाइटिस बी और C से बचाव की वैक्सीन लगवा सकते हैं। हेपेटाइटिस से बचाव के लिए आपको हर 3 महीने में, 6 महीने में, वरना साल में एक मरतबा अपने खून और पेशाब के कंप्लीट टेस्ट करवा लेने चाहिए। उन टेस्टों के नाम मैंने स्क्रीन पर लिख दिए हैं, ये आपको बिल्कुल क्लियर नजर आ जाएंगे। और हर इंसान जिसको हेपेटाइटिस या जिगर का कोई मसला नहीं है, वो भी हर 3 महीने, 6 महीने या साल में इन टेस्टों को जरूर करवा लिया करें अपने और अपने खानदान के लोगों के,
تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ کسی بھی قسم کی بیماری میں مبتلا نہیں ہیں۔ تو ناظرین اب بات کرتے ہیں ان ہومیوپیتھک میڈیسن کی۔ وہ میڈیسن آپ کو سکرین پر نظر آ گئی ہوں گی۔ یہ میڈیسن آپ کو آپ کے ہی شہر میں موجود کسی بھی اچھے ہومیوپیتھک اسٹور سے مل جائیں گی۔ اگر یہ میڈیسن آپ کو وہاں سے نہیں ملتی تو آپ میرے کلینک سے بھی منگوا سکتے ہیں۔ میرے کلینک کا نام، نمبر، ایڈریس آپ کو سکرین پر نظر آ گیا ہوگا۔ اب ان میڈیسن کا طریقہ استعمال بھی آپ سن لیں۔ جس ترتیب سے یہ لکھی ہوئی ہے اسی ترتیب سے آپ نے ان کو روزانہ ہر 2 گھنٹے کے بعد استعمال کرنا ہے۔ 10 قطرے 1 گھونٹ پانی میں ڈال کر مکس کر آپ نے ان کو پینا ہے۔ یاد رکھیں ناظرین، ہمیشہ اچھی اور معیاری کمپنی کی ادویات ہی آپ کو خریدنی چاہیے۔ دیکھیں ناظرین، اس میڈیسن کی بات میں نے آپ کو اپنے کلینک کی پریکٹس کے حساب سے کی ہے۔ آپ کی ایج، بیماری اور سمٹم کے حساب سے آپ کی میڈیسن مختلف بھی ہو سکتی ہیں، اس لیے ہمیشہ اپنے والد سے مشورہ کر ہی ہومیوپیتھک میڈیسن کا استعمال کیا کریں۔ دیکھیں ناظرین، سارا کام میڈیسن نے نہیں کرنا ہوتا، کچھ ہمت اور کوشش آپ کو بھی کرنی ہوتی ہے۔ آپ اپنی روزمرہ کی لائف میں ہلکی پھلکی ورزش کو روزمرہ زندگی کا حصہ بنائیں۔ اپنی روزمرہ کی خوراک میں دودھ، انڈے، سیب، فش، فروٹ اور فریش جوسز کا استعمال کریں۔ دیکھیں ناظرین، میں اپنے ویورز کو پہلے بھی سمجھاتا ہوں کہ یوٹیوب کی بھی ایسی کسی ویڈیو پہ آپ یقین مت کیا کریں جس میں آپ کو ڈاکٹر کا چہرہ نظر نہ آ رہا ہو یا وہ اپنی ڈگریاں آپ کو نہ دکھا رہا ہو، کیونکہ یوٹیوب پر بھی ایسے کافی فیک لوگ آ گئے ہیں جو آپ کو اپنا بغیر چہرہ دکھائے اور بغیر ڈگریاں بتائے آپ کو گھریلو نسخے ٹوٹکے اور فارمولے بتا رہے ہوتے ہیں، جن پر آپ عمل کر کے وہ نسخے اور فارمولے استعمال کرتے ہیں، لیکن آپ کو ان کا کوئی رزلٹ نہیں ملتا اور آپ اپنی بیماری کو مزید بگاڑ لیتے ہیں اور دوبارہ بحالی کے راستے بھی بند کر لیتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بیوٹی پارلر کی لڑکیاں بھی آپ کو ہیلتھ ٹپس بتا رہی ہیں، کوکنگ کے چینل والے بھی آپ کو ہیلتھ ٹپس بتا رہے ہیں، کچھ مسجد کے مولوی اور ملا حضرات بھی آپ کو ہیلتھ ٹپس بتا رہے ہیں، اور کچھ کالا جادو کرنے والے بھی آپ کو ہیلتھ ٹپس بتا رہے ہیں، اور کچھ سادہ لوگ انسان ان کی باتوں پر یقین کر کے وہ نسخے ٹوٹ کے فارمولے خود گھر پر تیار کر کے اپنے اوپر اپلائی کر کے اور خود کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ تو خدارا آپ لوگ اس طرح مت کیا کریں، آپ اپنی بیماری کو مزید بگاڑ لیتے ہیں اور وہ پہلے سے زیادہ خطرناک ہو جاتی ہے، اور جب آپ لوگ ہمارے پاس آتے ہیں تو اب اس وقت آپ کی کنڈیشن بہت زیادہ خراب ہو چکی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو بہت زیادہ غیر ضروری ایکس رے، خون اور پیشاب کے ٹیسٹ کروانے پڑتے ہیں۔ دیکھیں ناظرین، صحیح دوا کا صحیح طریقے سے استعمال ہی آپ کو بہترین رزلٹ دے سکتا ہے، ادروائز نہیں، کیونکہ کچھ لوگ ہومیوپیتھک میڈیسن تو لے آتے ہیں لیکن اس کو پراپر یوز نہیں کرتے، جب یاد آیا استعمال کر لی اور جب بھول گئے تو بھول گئے۔ یہ طریقہ کار غلط ہے ناظرین۔ دیکھیں ناظرین، جب آپ دوا کو صحیح طریقے سے اور مقررہ وقت پر استعمال کریں گے تبھی آپ کی باڈی کے افعال صحیح طریقے سے کام کریں گے اور آپ بیماری سے نجات حاصل کر سکیں گے۔ ورنہ کچھ لوگ بعد میں کہتے ہیں کہ میں ہومیوپیتھک میڈیسن سے ٹھیک نہیں ہوا، یہ ان کی میڈیسن کے رزلٹ ہی نہیں ہوتے، جبکہ میں آپ کو بتاتا چلوں ہومیوپیتھک میڈیسن کا دائرہ کار جرمنی اور فرانس کے علاوہ آسٹریلیا، بیلجیم، ہنگری، ہانگ کانگ، ساؤتھ افریقہ، امریکہ، انڈیا اور پاکستان سمیت دنیا کے 60 سے زائد ممالک میں ہومیوپیتھک طریقہ کار استعمال کیا جاتا ہے، اور تقریباً 200 سال سے یہ طریقہ کار استعمال کیا جا رہا ہے اور آج تک اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی سامنے نہیں آئے۔ دیکھیں دوستو، ہم آپ کے لیے ویڈیو بڑی محنت اور توجہ سے بناتے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں، کیونکہ اس طرح کے چینل آپ کو بار بار نظر نہیں آئیں گے جس میں ڈاکٹر کا چہرہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہے، ڈاکٹر کی ڈگریاں بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں، آپ کو بیماری کے متعلق بھی بتایا جا رہا ہے اور اس کی احتیاطی تدابیر کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، اور سب سے بڑی بات کہ آپ کو میڈیسن کے نام بتائے جا رہے ہیں اور ان کی قیمت بھی بتائی جا رہی ہے، ان کا طریقہ استعمال بھی بتایا جا رہا ہے۔ جبکہ آپ دیگر چینل کی ویڈیو دیکھ لیں کہ اس میں آپ کو ڈاکٹر اپنے کلینک پر بلانے کی بات کریں گے اور میڈیسن کے نام نہیں بتائیں گے۔ تو اس طرح کے چینل بار بار نہیں ملتے، تو لہٰذا اس چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی معلوماتی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ لگتا ہے ناظرین آج کی ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ والسلام، شکریہ۔